अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं अनीता ज़ेब। उम्मीद है कि आप जहां भी होंगे बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। DGI-SPR की जानिब से बहुत ही अहम आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो पाक बहरिया और पाक फ़िज़ाइया के जो आला अफसरान थे वो भी शरीक हुए थे। और जब से पाकिस्तान ने भारत पर जो है वो हमला किया है उसके बाद ये DGI-SPR की जानिब से पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस थी क्योंकि इसमें तमाम तर वो शवाहिद जो है पेश किए गए कि किस तरीके से पाकिस्तान ने भारत के ठिकानों को जो है वो निशाना बनाया और किस तरीके से उनको भारी नुकसान जो है वो उठाना पड़ा। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये सब कुछ बताया गया है। तो मज़ीद DGI-SPR ने इस हवाले से क्या कहा है ये वन बाय वन जो है वो मैं आपके सामने रख देती हूँ। तो सबसे पहले DGI-SPR ने इस बात से जो है वो शुरुआत की है प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि कोई शक में ना रहे कि हमारी खुद मुख्तारी पर फिर हमला किया गया तो भरपूर जवाब देंगे। उसके बाद उन्होंने ये कहा कि भारत ने आज़ाद कश्मीर की सिविलियन आबादी को भारी हथियारों से निशाना बनाया। भारत की जानिब से ड्रोन्स के ज़रिए पाकिस्तानी फ़िज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी की गई। 6 और 7 मई को भारतीय जहरियत से बच्चों, खातून समेत मासूम अफराद शहीद हुए। हमारे दिल और हमदर्दियाँ शहदा के अहले खाना के साथ हैं। फिर उसके बाद उन्होंने ये कहा कि अफवाज पाकिस्तान ने कौम से किया गया वादा निभाया। भारत ने जहरियत करके बेगुनाह पाकिस्तानियों का खून बहाया। भारतीय जहरियत के खिलाफ पाकिस्तान ने ऑपरेशन बुनियान मरसूस शुरू किया। आड़ी नेटवर्क स्टेशंस और पूंछ रडार को निशाना बनाया। अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि इसने फतह से नवाजा। फिर इसके बाद जो जनरल अहमद शरीफ चौधरी थे उन्होंने मज़ीद ये बताया है कि मुसल्लह अफवाज ने अवाम से जो वादा किया था वो पूरा किया। वतन के दिफा में जान देने वाले शहदा को खिराज अकीदत पेश करते हैं। पाकिस्तानी अफवाज अपने गयूर और बहादुर अवाम का शुक्रिया अदा करती है। वज़ीर आज़म और वज़रा के मशकूर हैं जिन्होंने मुश्किल वक्त में अहम फैसले किए। फिर इसके बाद ये कहा कि पाकिस्तान के खिलाफ ऑपरेशन करने वाली तमाम जगहों पर पाकिस्तान ने जवाब दिया। अवाम, जवानों और सियासी क़यादत की शुक्रगुजार हैं जो रियासत के साथ खड़े हुए। सूरतगढ़, सरसा, आदमपुर, उतनी पुरा में अहदाफ को निशाना बनाया। उधमपुर, पठानकोट में भी अहदाफ को निशाना बनाया गया। 2 मकामात पर भारत के S-400 बैटरी सिस्टम को कामयाबी से निशाना बनाया। पाकिस्तान ने अपनी वसी टेक्नोलॉजी में से कुछ का तहम्मुल के साथ इस्तेमाल किया। इसी तरह के बेशुमार टेक्नोलॉजी की सलाहियतें मुस्तकबिल में भी इस्तेमाल की जाती हैं। और उसके अलावा ये भी कहा गया है कि लाइन ऑफ कंट्रोल पर इन फौजी तनसीबात को निशाना बनाया गया जो आज़ाद कश्मीर में मासूम शहरियों पर हमले कर रही थी। पाकिस्तान ने इंतहाई महारत, तहम्मुल और दुरुस्तगी से जवाब दिया। पाकिस्तान पर हमला करने वाली तमाम जगहों को निशाना बनाया गया। फतेह गाइडेड मिसाइल 1 और 2 को इस्तेमाल किया गया। फिर इसके अलावा उन्होंने मज़ीद जो है वो जगह बताई जिनको निशाना बनाया गया। जम्मू, उधमपुर, मामून, अम्बाला, पठानकोट में भी हमले किए गए। ब्यास और नंगड़ूता में भी ब्रामोस की स्टोरेज को तबाह किया गया। आदमपुर और पूंछ में ये बताया गया है कि S-400 निज़ाम को निशाना बनाया गया। जिस मिलिट्री कमांड हेड क्वार्टर से मासूम शहरियों को निशाना बनाया गया इसको तबाह किया गया। इसके अलावा DGI-SPR ने यह भी कहा कि भारत पाकिस्तान में दहशतगर्दी में मुलव्विस है जिसके सबूत भी मौजूद हैं। पाकिस्तान ने कामयाबी से आड़ी नेटवर्क स्टेशन और पूंछ रडार को निशाना बनाया। पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने वाले 26 भारतीय फौजी अहदाफ को निशाना बनाया गया। भारत ने ड्रोन्स के ज़रिए पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी की। पाकिस्तान ने तमाम हमले इंतहाई महारत के साथ किए ताकि आम शहरी निशाना ना बने। उन्होंने मज़ीद ये कहा कि हमारी दुआएं शहदा के ख़ानदानों के साथ हैं। भारतीय जहरियत में ज़ख्मी होने वालों के लिए दुआ गो हैं। पाकिस्तान ने तमाम हमले में महारत के साथ जो है वो काम लिया ताकि सिविलियन निशाना ना बने। मरबूत तरीके और ज़िम्मेदारी से अहदाफ को निशाना बनाया गया। इसके अलावा ये बताया कि पाकिस्तानी मीडिया बहादुरी से भारतीय मीडिया के सामने डटा रहा। आलमी मीडिया ने भी भारतीय दिफाई तनसीबात को निशाना बनाने की तस्दीक की। भारतीय मीडिया ने भी भारतीय दिफाई तनसीबात को निशाना बनाने की तस्दीक की। सारी दुनिया ने भारतीय तनसीबात पर पाकिस्तानी हमलों को रिपोर्ट किया। भारतीय फ़ौज ने भी तस्लीम किया कि पाक फ़ौज ने इन तनसीबात को तबाह किया है। भारतीय या आलमी मीडिया में कहीं रिपोर्ट नहीं हुआ कि पाकिस्तान ने सिविल आबादी पर हमला किया है। इसके अलावा जो वाइस एडमिरल है रब नवाज़ उन्होंने बताया है कि दौरान जंग पाकिस्तान नेवी भारतीय नेवी की सरगर्मियों पर नज़र रखे हुए थी। 6 और 7 मई के दरमियानी शब भारतीय जहरियत का मुकाबला करने के लिए पाकिस्तान नेवी भी तैयार थी। तो ये तमाम तर तफसीलात जो हैं वो DGI-SPR की जानिब से दी गई हैं क्योंकि जो भारत है वो हमेशा से जो है इनकार कर देता है कि पाकिस्तान की जानिब से उन पर कोई हमला किया गया या उनको नुकसान पहुँचाया गया। लेकिन DGI-SPR की जानिब से पूरी दुनिया के सामने ये शवाहिद रखे गए कि पूरी दुनिया को पता चले कि वाकई में भारत पर जो है ये हमला किया गया है। तो ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट जो थी वो डेवलपमेंट थी क्योंकि इस वक्त जिस तरह से पाक फ़ौज ने भारत पर हमला किया है उससे पाकिस्तान का जो सर है वो फ़ख्र से पूरी दुनिया के सामने बुलंद हो चुका है। और जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हैं कल उन्होंने विक्ट्री स्पीच की, पूरी दुनिया को बताया कि किस तरीके से जो पाकिस्तान है वो फ़ख्र से जो है पूरी दुनिया को बता रहा है कि हमारी फ़ौज ने जो है वो भारत पर भरपूर जो है वो हल्ला बोला। लेकिन दूसरी जानिब अगर हम भारत को देखें तो उसको बदतरीन जो है वो शिकस्त का सामना करना पड़ा है।
اگر ہم مودی کی بات کریں تو ان کی جانب سے جو ہے بالکل بھی کوئی اس طرح کے الفاظ جو یہ ڈکلیئر کر سکیں کہ ان کو بھی اس حوالے سے کوئی جو ہے وہ جیت کا سامنا کرنا پڑا ہے، تو اس حوالے سے انہوں نے کچھ بھی نہیں بتایا. وہ مکمل طور پر جو ہے وہ خاموش ہیں. اور جب سے پاکستان اور بھارت کے درمیان جو سیز فائر ہے اس کا اعلان ہوا، اس کے بعد جو مودی ہیں ان کو بہت زیادہ آڑے ہاتھوں لیا جا رہا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ فوری طور پر جو ہے وہ ریزائن کریں. اس حوالے سے آج انہوں نے ایک بڑی جو ہے وہ میٹنگز بھی بٹھائیں، جس میں جو ان کے جو تمام جو سروسز کے چیفز تھے وہ، اس کے علاوہ جو وزیر خارجہ تھے جے شنکر، امت شاہ، یہ تمام لوگ جو تھے موجود تھے. اور اس تمام تر صورتحال سے یہ لگ رہا تھا کہ شاید جو مودی ہیں وہ ابھی اس موڈ میں نہیں ہے کہ جو سیز فائر ہے واقعی میں اس کو ختم ہونا چاہیے. اور یہ بھی مودی سے سوال کیا جا رہا ہے کہ آپ نے امریکہ کے کہنے پہ یہ سیز فائر کیوں کیا ہے، کیونکہ اگر اس طرح سے جو اسرائیل ہے وہ بھی فلسطین پر جو ہے وہ حملہ کر رہا ہے، تو جو امریکہ ہے وہ تو اسرائیل کو بھی بول رہا ہے کہ وہ فلسطین پر حملہ نہ کرے، لیکن جو اسرائیل ہے وہ تو پیچھے نہیں ہٹ رہا. تو آپ جو ہیں آپ نے امریکہ کی بات کیوں مانی ہے؟ تو اس حوالے سے ان کو بہت زیادہ جو ہے وہ تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. اس حوالے سے اگر ہم بات کریں کہ جس طرح سے DGISPR کی پریس کانفرنس ہوئی ہے، ویسے ہی آج بھارت میں بھی جو ہے ان کے جو سروسز چیفز ہیں تینوں افواج کے، ان کی بھی جو ہے وہ پریس کانفرنس ہوئی ہے میڈیا کے سامنے. اور اس میں ایک بہت امپورٹنٹ جو ایک بات ہوئی ہے کہ ان کے جو ایک صحافی تھے انہوں نے جو ان کے جو پاک فوج کے جو سربراہ تھے ان سے سوال کیا کہ آپ نے جو ہے وہ رفال طیاروں کے بارے میں جو ہے بتائیں کہ پاکستان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جو 3 رفال طیارے ہیں وہ تباہ کیے گئے ہیں، تو اس میں کتنی صداقت ہے وہ بتائیں. تو اس حوالے سے جو ان کے فوج کے سربراہ تھے انہوں نے بالکل بھی اس بات کو جو ہے وہ اگنور کر دیا اور یہ کہا کہ اگر اس طرح کی اگر تفصیلات ہم بتائیں گے تو اس سے دشمن کو جو ہے وہ فائدہ ہوگا. تو یعنی کہ وہ اگر ثبوت نہ دیں یا اگر ان کی جانب سے یہ ایڈمٹ نہ کیا جائے تو پوری دنیا کو یہ بات بہت اچھے طریقے سے پتہ ہے کہ جو پاکستان ہے اس نے رفال طیاروں کو گرایا ہے. لیکن ان کی فوج کی جانب سے یہ کہنا کہ ہم نے اگر اس حوالے سے کوئی جواب دیا تو اس کے بعد جو ہے وہ دشمن کو فائدہ ہوگا. تو یہ بات بھی جو ہے اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ واقعی میں پاکستان نے ان کے جو رفال طیارے ہیں وہ گرائے ہیں. تو اس حوالے سے انہوں نے کیا کہا وہ ایگزیکٹ سارٹ جو ہے وہ بھی میں آپ کو سنواتی ہوں. At this time, I would not like to comment on that because we are still in a combat situation. And if I comment on anything, it will only be advantage adversary. تو یہ آپ نے سنا کہ انہوں نے کہا کہ وہ جو ہے اس حوالے سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتے، اگر وہ کوئی بات کریں گے تو اس سے ان کے جو دشمن ہیں ان کو فائدہ ہوگا. تو یہ جو بھارت کی سوچ ہے کہ بھارت ابھی تک جو ہے وہ اس فینٹیسی میں جی رہا ہے کہ شاید پاکستان نے جو ہے وہ ان کا کوئی نقصان نہیں کیا، لیکن حقیقت میں دیکھیں تو پاکستان نے بھارت کا بہت زیادہ جو ہے وہ نقصان کیا ہے، اور اس کو نہ صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا جو ہے وہ اس کو رپورٹ کر رہی ہے. اب یہ جو سیز فائر سے ریلیٹڈ جو بھی خبریں ہیں، کیونکہ ٹرمپ نے جو ہے اس میں آ کے کردار ادا کیا ہے، اور اس حوالے سے ٹرمپ نے آج ایک اور ٹویٹ کیا ہے اور اس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ وہ دونوں ممالک کے جو ہیں وہ شکر گزار ہیں کہ ان دونوں ممالک نے کافی سوچ سمجھ سے جو ہے وہ سیز فائر کا اعلان کیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ وہ دونوں ممالک کے ساتھ جو تجارت ہے وہ بھی جاری رکھیں گے، اور خاص کر انہوں نے یہ کہا ہے کہ مسئلہ کشمیر پر بھی بات چیت ہوگی. اور اس کے بعد بھی جو مودی سرکار ہے ان کو بہت زیادہ جو ہے وہ تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ کون سا کشمیر، ہم کس کشمیر پر جو ہے وہ بات کریں گے، کیونکہ کشمیر پر تو کوئی بات کرنے والی ہے ہی نہیں. تو اگر بات کرنی ہے تو گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر پر کی جائے، جموں کشمیر کے بارے میں بات نہ کی جائے. اور اس حوالے سے بھی مودی کو جو ہے بہت تنقید کا نشانہ بنایا گیا ہے. اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ جب یہ سیز فائر کا جو اعلان کیا گیا، جو پاکستان سے کانٹیکٹ کیا گیا کہ سیز فائر ہونی چاہیے، تو پاکستان نے اپنے 3 مطالبات جو ہے وہ رکھے کہ ہم اس بیس پہ جو ہے وہ سیز فائر کریں گے. سب سے پہلا پاکستان نے کہا کہ مسئلہ کشمیر پر بات ہونی چاہیے، پھر اس کے بعد پاکستان نے کہا کہ ٹیررزم پر بات ہونی چاہیے، اور اس کے بعد جو بھارت پاکستان کو دھمکی دیتا ہے انڈس واٹر ٹریٹی کے حوالے سے، اس پر بھی بات ہونی چاہیے. تو پھر اس کے بعد اب لگ رہا ہے کہ جو صدر ٹرمپ ہیں انہوں نے اسی حوالے سے پاکستان نے جو پوائنٹس رکھے تھے ان میں سے جو کشمیر کا پوائنٹ تھا وہ جو ہے وہ سامنے رکھا ہے، اور اس پر مودی کو جو ہے بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. اب بہرحال یہ کہا گیا تھا بھارت کی جانب سے کہ 12 تاریخ تک، یعنی کہ جو سوموار ہے اس تک جو ہے وہ سیز فائر کا اعلان کیا گیا ہے، کیونکہ جو بھارت ہے وہ ابھی تک اسی موڈ میں ہے کہ جو آپریشن ہے ان کا سندور وہ ابھی بھی جاری ہے. اور اس حوالے سے جو ان کے جو فوجی قیادت ہے وہ بھی ابھی کہہ رہی ہے کہ جو آپریشن سندور ہے وہ بالکل جاری ہے. اور جو ان کے سیکرٹری خارجہ ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ 12 تاریخ تک جو ہے وہ سیز فائر ہے، اس کے بعد اعلان کیا جائے گا کہ یہ مزید جو ہے وہ آگے اس کو بڑھایا جائے، اس ڈیٹ کو، یا پھر اس کو جو جنگ بندی ہے اس کو یہیں تک رکھا جائے. تو یہ اب یہ ہے کہ کل دوبارہ سے جو دونوں ممالک کے جو GDI
ایم او ہے جو ڈی جی ملٹری آپریشنز ہیں ان کے درمیان کل نیوٹرل وینیو پر جو ہے وہ ایک میٹنگ ہوگی اور پھر اس کے بعد ڈیسائیڈ ہوگا کہ کیا پاکستان و بھارت کے درمیان یہ جو سیز فائر ہے یہ ابھی رہے گا یا پھر جو ہے اس کو ختم کر دیا جائے گا. تو یعنی کہ ابھی لگ رہا ہے کہ جو خطے میں مزید جو کشیدگی کے جو امکانات ہیں وہ ابھی بھی نظر آ رہے ہیں, لیکن کل جو اس حوالے سے مزید جو بھی اپڈیٹس ہوں گی وہ میں آپ کے سامنے جو ہے وہ شیئر کروں گی. تو آج کے ولاگ سے اتنا ہی, مجھے انیتا کو دیجیے اجازت, اللہ حافظ.